कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में बिल्कुल आम समझकर पूछ लेते हैं, लेकिन हमें अंदाज़ा ही नहीं होता कि यही सवाल आहिस्ता-आहिस्ता हमारी इज़्ज़त, वक़ार और खुददारी को अंदर से खोखला कर देते हैं। लोग हमारे अल्फ़ाज़ से नहीं, हमारे सवालों से हमें परखते हैं और बस यही वो जगह है जहाँ जहाँ ज़्यादातर लोग अपनी इज़्ज़त खुद अपने हाथों से गँवा देते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि मेरी यूट्यूब फैमिली सब ठीक होगी, खैरियत से होगी। लेकिन मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं आजकल, क्योंकि मौसम की तब्दीली है और रोज़े भी रख रहे होते हैं। तो नज़ला ज़ुकाम और गला ख़राब मेरा काफ़ी था, नज़ला भी काफ़ी था, नज़ला ज़ुकाम काफ़ी था और मुझे बुखार भी है। तो फिर भी मैं आपके लिए वीडियो बना रही हूँ, आपके लिए एक अच्छा-सा टॉपिक लेकर आई हूँ। अगर मेरे चैनल पर मेरे व्यूवर्स, मेरे सब्सक्राइबर आ चुके हैं, तो वीडियो को एंड तक पूरा देखें। और जिन मेरे व्यूवर्स ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ अभी तक, तो बेल नोटिफ़िकेशन को दबा लें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। यहाँ पे मैं आलू वाली जो समोसियाँ होती हैं वो बनाने वाली हूँ। रूटीन के साथ-साथ टॉपिक को भी शेयर करती हूँ। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सब चाहते हैं कि लोग जो है ना हमारी इज़्ज़त करें, हमें इज़्ज़त दें और हमारी बात को अहमियत दें, हमारी बात को गौर से और तवज्जो से सुनें और इम्पोर्टेंस दें। हमारी मौजूदगी को महसूस करें, लेकिन हकीकत ये है कि इज़्ज़त जो होती है ना वो माँगने से नहीं मिलती, बल्कि ये अंदाज़े गुफ्तगू, हमारे सवाल करने के तरीके और हमारे रवैये से खुद ब खुद बन जाती है। कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो हम बार-बार करते हैं या वो बहुत ज़्यादा सादा तो लगते हैं, लेकिन उनका जो असर है वो बहुत गहरा होता है। जब हम ये सवाल बार-बार पूछते हैं तो सामने वाला हमें कमज़ोर, गैर संजीदा और कम एतमाद वाला समझने लगते हैं। पहला सवाल, जब हम बार-बार ये पूछते हैं कि मैंने ठीक किया ना? ये सवाल देखने को सादा तो है, लेकिन इसका असर जो है ना काफ़ी गहरा है। ये सवाल जो है ना हमारे एतमाद को खुद ही कमज़ोर कर देता है। ये सवाल जब हम करते हैं ना तो अपने एतमाद को खुद ही खो देते हैं। क्यों हमें अपने आप पर एतमाद नहीं होता, जिसकी वजह से हम सवाल कर रहे होते हैं कि क्या मैंने ये ठीक किया? अपने आप पर एतमाद होना, भरोसा होना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब इंसान को अपने ऊपर एतमाद होता है ना, तो फिर उसे ये सवाल करने की या दूसरों से तस्दीक माँगने की ये ज़रूरत नहीं होती कि ये मैं ठीक कर रहा हूँ या ठीक कर रही हूँ। एतमाद जो होता है ना, ये खामोशी से बोलता है और बार-बार पूछना हमारे वक़ार को कम कर देता है, हमारी इज़्ज़त को भी कम कर देता है। इसलिए एतमाद जो है ना, ये अपने अंदर पैदा करें, इतना कॉन्फिडेंस पैदा करें कि आप जो भी काम करें, बेधड़क होकर अच्छे तरीके से उसको सर अंजाम दें। ना कि हम दूसरों से सवाल करते फिरें कि ये ठीक है या नहीं ठीक, हम दूसरों से क्यों तस्दीक लें ना इस चीज़ की। जब हमें अपने आप पर, अपने रब पर पूरा भरोसा होगा, हम पॉज़िटिव होकर वो काम को सरअंजाम देंगे, तो हमें खुद ब खुद इज़्ज़त भी मिलेगी और हमारा वक़ार भी बुलंद होगा। दूसरा सवाल है कि आप मेरे बारे में क्या सोचते हैं? ये सवाल हमारे अंदर की बेयकीनी को ज़ाहिर कर देता है। जो इंसान खुद अपनी कदर और इज़्ज़त जानता है ना, अपनी कदर करवाना जानता है, तो वो दूसरों से अपनी कीमत नहीं पूछता। वो दूसरों से ये नहीं कहता कि मैं ठीक हूँ या मेरे बारे में आप क्या राय रखते हैं। तो इसलिए आप अपने बारे में दूसरों की राय जो है ना, वो इम्पोर्टेंस नहीं। आपको खुद अपने आप पर एतमाद होना चाहिए, आप खुद कीमती बनकर दिखाएँ किसी को। कोई आपके बारे में गलत बात करे या आपके बारे में ऐसी राय रखे या आप उनके बारे में उनके लिए ऐसा सवाल पैदा करें अपनी ज़ात के लिए, तो अपनी ज़ात को, अपने खुद के वजूद को, अपने आप को, अपने करैक्टर को ऐसा बनाएँ कि लोगों से आपको पूछना ही ना पड़े कि मेरे बारे में आप क्या राय रखते हैं या मेरे बारे में आप क्या सोचते हैं। तो आप जब खुद अपने अच्छे शख्सियत को निखार कर सामने लाएँगे, तो लोग आपके बारे में अच्छा ही सोचेंगे, ना कि नेगेटिव सोचेंगे। वरना दुनिया का क्या, वो तो आपके बारे में जो मर्ज़ी कह दे। जब आप अपनी कदर खुद करवाना जानते होंगे ना, तो लोग भी आपकी कदर खुद ब खुद करेंगे, आपकी इज़्ज़त भी करेंगे। तीसरा सवाल है कि क्या मैं आपको पसंद हूँ? पसंद किए जाने की ख्वाहिश जो है ना ये फ़ितरी है।
لیکن بار بار اس کا اظہار کرنا ہمیں جو ہے نا محتاج بنا دیتا ہے۔ عزت وہاں پیدا ہوتی ہے جہاں خودداری ہوتی ہے، نہ کہ خوشامد اور بے جا توقعات۔ ہم کیا کرتے ہیں، اپنی تعریف سننے کے لیے ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا میں آپ کی پسند ہوں؟ یہ سوال جو ہے نا انسان کی خودداری کو ختم کرتا ہے، اس کی جو بے جا انسان کسی سے توقعات یا امیدیں لگا لیتا ہے نا کہ میرے بارے میں شاید وہ ایسے سوچیں گے اگر میں یہ ایسے سوال کروں گا یا کروں گی۔ تو ایسا سوال کرنے کی بجائے آپ اپنے اندر خودداری پیدا کریں۔ آپ کسی کے لیے، اپنی ذات کے لیے، تعریف کے لیے محتاج نہ بنیں کسی کا۔ اپنی ذات کو خود آپ نکھار کر سامنے لائیں، اپنی شخصیت کو سامنے لائیں، تاکہ جو لوگ ہیں آپ کو اچھا سمجھیں، آپ کو پسند کریں۔ چوتھا سوال ہے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں گا یا کامیاب ہو جاؤں گی؟ یہ سوال ہماری اپنی طاقت پر شک کو ظاہر کرتا ہے۔ کامیابی کا یقین جو ہے نا وہ خود کے اندر پیدا ہوتا ہے، نہ کہ یہ دوسروں کی رائے سے پیدا ہوتا ہے۔ کامیابی جو ہے نا انسان اپنے آپ پر خود ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کامیاب ہو سکتا ہے یا نہیں۔ یہ سوال کسی سے کرنے کی بجائے اپنے آپ سے سوال کریں کہ کیا میں یہ کام کروں یا میں اس میں کامیاب ہو جاؤں گا یا ہو جاؤں گی۔ اپنے آپ سے سوال کریں، اپنے آپ کے اندر اتنی خودداری پیدا کریں، اپنے اندر اتنی طاقت پیدا کریں کہ وہ کام آپ کمپلیٹ کریں۔ اس کو آپ جب کسی ایک چیز کا جذبہ پیدا کر لیں گے نا کہ یہ میں نے کام کرنا ہے، ہر حال میں اس کو کمپلیٹ کرنا ہے، اس میں نے کامیاب ہونا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا وہ بھی آپ اس کی مدد جو ہے نا وہ بھی آپ کے ساتھ شامل ہو جاتی ہے۔ جب آپ اپنے لیے خود مدد کرتے ہیں، اپنے لیے کامیابی حاصل کرنے کے لیے اپنی صلاحیت کو دبانے کی بجائے اس کو نکھارتے ہیں، اس کو سامنے لاتے ہیں، اپنی صلاحیت کو کم نہ کریں، اس کو دبائیں نہ، بلکہ اپنی صلاحیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے نا ہر انسان کے اندر صلاحیت، خوبیاں، طاقت، جذبہ پیدا کیا ہوتا ہے، لیکن ہم خود ہی اس کو نا دبا لیتے ہیں۔ ہم خود ہی اس کو احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں کہ نہیں، پتہ نہیں یہ مجھ سے یہ کام ہوگا یا نہیں ہوگا، یا میں اس میں کامیاب ہوں گی یا نہیں ہوں گا۔ تو آپ اپنے اندر اتنی طاقت پیدا کریں کہ آپ کو کسی سے سوال کرنے کی، کسی سے پوچھنے کی ضرورت پیش نہ آئے۔ آپ اپنی ذات کے لیے خود سے ہمت، طاقت، جذبہ پیدا کریں۔ میں آپ کو بتاتی چلوں، یہ میری خود کی عادت ہے کہ جب میں کسی کام کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کرتی ہوں نا، جب میں سوچ لیتی ہوں اس کو پورے دل سے، نیت سے، خلوص نیت سے، تو وہ کام میرا مکمل ہوتا ہے، اور وہ ضرور ہوتا ہے، چاہے وہ کتنا ہی مشکل کام ہو، تو اللہ تعالیٰ کی مدد نا وہ شامل ہو جاتی ہے، اور میرا کام آسانی سے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ تو آپ بھی جب خلوص نیت سے، اپنی صاف دل سے وہ کام کریں گے نا تو وہ ضرور ہوگا، چاہے جتنا بھی ٹف کام ہو۔ پانچواں سوال ہے کہ کیا میں آپ کے لیے اہم ہوں؟ یہ سوال ہمارے دل کی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے۔ جو خود کو اہم سمجھتا ہے وہ دوسروں سے اپنی اہمیت جو ہے نا ثابت نہیں کرواتا۔ ہر انسان اہم ہے۔ اپنی اہمیت کو کسی سے مت پوچھیں، اپنی اہمیت کو خود جانچیں، اس کو خود سامنے لائیں کسی کے کہ کوئی آپ کو خود کہے کہ آپ واقعی اہم شخصیت ہیں، آپ واقعی اہم ہیں۔ تو اپنے آپ کو نکھاریں، خلوص نیت سے، خلوص جذبے سے۔ حقیقت یہ ہے کہ دنیا الفاظ سے زیادہ رویوں کو دیکھتی ہے۔ آپ کا سکون، آپ کا اعتماد، آپ کی خاموشی اور آپ کی خودداری، یہ سب مل کر آپ کی عزت بناتے ہیں۔ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ ہر جگہ اپنی وضاحت دینا ضروری نہیں، ہر سوال پوچھنا بھی ضروری نہیں، اور ہر بات پر یقین دہانی مانگنا بھی ضروری نہیں۔ خاموش اعتماد، پرسکون رویہ اور مضبوط شخصیت، یہی وہ چیزیں ہیں جو انسان کو باوقار بناتی ہیں۔ زندگی میں عزت خود بخود ملتی ہے جب آپ اپنی قدر و قیمت پہچان لیتے ہیں۔ جب آپ خود کو اہم سمجھنا سیکھ لیتے ہیں تو خود آپ کو دنیا نظر انداز نہیں کر سکتی۔ خود کو کم سمجھنا چھوڑ دیں، ہر بات پر صفائی دینا چھوڑ دیں، اور بار بار سوال کرنا بھی چھوڑ دیں۔ آپ کی خاموشی، آپ کی خودداری اور آپ کا انداز ہی آپ کی اصل پہچان ہے۔ یاد رکھیں، جو اپنی قدر و عزت کی حفاظت کرنا سیکھ لیتا ہے نا، وہی زندگی میں کامیاب انسان ہوتا ہے۔ ان باتوں پر غور کریں اور اپنی زندگی کو اور اپنی شخصیت کو نکھاریں، سنواریں اور قدر و قیمت خود بنائیں۔
आज की वीडियो यहाँ पे इख्तिताम को पहुँचती है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और इसमें से आपको रहनुमाई लाज़मी मिली होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको अपने फ्रेंड्स, फैमिली और अपने प्यारों के साथ लाज़मी शेयर कीजिए ताकि किसी का भी भला हो सके और किसी को भी रहनुमाई मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख़्याल रखें, हँसते और मुस्कुराते रहें और हमेशा मुझे अपनी दुआओं में याद रखें और सपोर्ट लाज़मी किया करें और एक प्यारा-सा कमेंट भी मुझे लाज़मी किया करें। लास्ट में मैं कहना चाहूँगी हमेशा पॉजिटिव रहें, अपनी शख्सियत को, अपने किरदार को सँवारें, निखारें और कदरों कीमत खुद बनाएँ। हमेशा अपने रब की तरफ रुजू रखें और दुरूद शरीफ को खुले दिल के साथ पढ़ते रहें। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।